नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आज फिर मुलाकात हुई है आपसे। आप देख रहे हैं हमारी चैनल रूह कश्मीर और सेगमेंट का नाम है ट्रूथ टॉक्स और मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर गुलाम नबी हलीम। आज बात होगी तसव्वुफ़ की और तसव्वुफ़ की अहमियत और इफ़ादियत असर हाजिर में क्या है और सूफिया किस तरह अपनी बात आमकारी तक पहुंचाते हैं और सूफी इस्तिलाहात के माना और मतालिब क्या होते हैं। इन सब सवालों के जवाब हम पूछने जा रहे हैं। यानी कि हमारे इस पॉडकास्ट में आज के जो मेहमान हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। मैं अगर कहूँगा तो कुछ बेजाना होगा। एक रुमान परवर शख्सियत, नहायत ही मशहूर अदीब, कलमकार, शायर और सुखनवर, जिनकी गायराना नज़र है तसव्वुफ़ पर। मेरा मतलब है रंजूर तिलगामी साहब। रंजूर तिलगामी साहब, आपको हमारे पॉडकास्ट में खैर मकदम है। शुक्रिया। रंजूर साहब, जानना चाहेंगे आपसे कि तसव्वुफ़ की बुनियादी तारीफ़ क्या है आपके नज़दीक? तसव्वुफ़ की तारीफ़ के मतलब मैं ये कहना चाहूँगा कि वजह तस्मिया और इश्तिक़ाक़ की लफ्ज़ी के बारे में मुहक्किकीन की राय में हर दौर में एक इख्तिलाफ रहा है। जी। कुरान करीम, सिहाह सिता और अरबी ज़बान की कदीम लुग़ात और अरबी अदब का जो वसी ज़ख़ीरा है वो इस लफ्ज़ से खाली है। अच्छा। हाँ, लेकिन बाज़ मुहक्किकीन ने लिखा है कि जो सूफ़ का लिबास पहनने वाले लोग थे जी, उनको सूफ़ी करार दिया गया और उनका जो इबादत का तरीका, मतलब ऊन जो पहनते थे, जी जी इसी लफ्ज़ से उन्होंने सूफ़ी लफ्ज़ बनाया है। जी। और फिर जो सूफ़ी बदनी इबादत या खलवत नशीनी में रहते थे और इबादत करते थे, उस तरीक़े कार का नाम उन्होंने तसव्वुफ़ रखा। वाह। लेकिन सूफिया और मशाइख ने जो तसव्वुफ़ की तारीफ़ की है वो क़द्रे इससे मुख्तलिफ है। बिल्कुल। उसका मुख्तसर खुलासा ये है कि इल्म तसव्वुफ़ दर्स व तदरीस से हासिल नहीं होता है। अल्लाह ताला अपने ख़ास बंदों को नफ्स कुशी, सफ़ाई कल्ब और तवज्जो इल्लाह के तौफ़ीक़ अपने ख़ास बंदों को इस इल्म से नवाजता है। चनाचे हदीस शरीफ में भी आया है कि जिसने इस इल्म पर अमल किया जो वो जानता है, अल्लाह तबारक व तआला उसे वो इल्म भी अता करता है जिसे वो नहीं जानता है, जिससे वो बाखबर नहीं होता है। वो कोशिश करता है अल्लाह का तक़र्रुब हासिल करने के लिए। चनाचे इस इल्म की वजह से बंदे का दिल जो है वो हिर्स हवस से खाली होता है और वो तक़र्रुब इलाही हासिल करता है। ये इसकी मुख्तसर सी तारीफ़ है। जी, आपने तसव्वुफ़ की एक पुरमग़ज़ और मुख्तसर सी तारीफ़ मेरे और मेरे नाज़रीन के सामने रखी। तो यहाँ सवाल उभर आता है मेरे जहन में कि सूफ़ी शायरी जो होती है, सूफ़ियों की शायरी, जो सूफ़ी शुरा भी होते हैं, वो तसव्वुफ़ के पैगाम को आम कारी तक कैसे पहुँचाते हैं? तसव्वुफ़ जो शायरी होती है ना, सूफियाना शायरी जी, उसमें जो दकीक इस्तिलाहात होते हैं, जो उसमें रमूज़ व इशारात होते हैं, बिल्कुल वो मुख्तलिफ होते हैं, दकीक होते हैं, मुश्किल होते हैं। क्योंकि जो सूफ़ी शायरी है वो सूफ़ी शुरा के रूहानी मुशाहिद का तजुर्बा है और आम इंसान इसे बखूबी समझ नहीं पाता है। लेकिन हमारे शायरी की एक खुसूसियत है कि इसका एक अखलाकी पहलू भी है। अच्छा। जब हम किसी महफिल समा में बैठते हैं या किसी की शायरी का मुताला करते हैं, उसमें हमें कुछ ऐसी चीज़ें मिलती हैं जो हम अच्छी तरह से समझ पाते हैं। मसलन उसमें दुनिया की बेसबाती का जिक्र होगा, तकब्बुर, खुद पसंदी और घमंड से दूर रहने की तलकीन होगी और नदामत, आजिज़ी और इंकिसारी का दर्स होगा। इन चीज़ों से तो हमारे आम पढ़ने वाले और महफिल समा में बैठने वाले अनपढ़ लोग भी मुस्तफ़ीद होते हैं। वाह। यही वजह है कि सूफ़ी शायरी हमें बराबर हम सुनते रहे हैं और इससे हमें एक रूहानी आसूदगी हासिल होती है, चाहे हम इससे पूरी तरह बाखबर हों या ना हो, लेकिन इसके अंदर कोई ऐसी रूहानी वो जो एनर्जी होती है हम उससे महसूस होते रहते हैं। यहाँ पर ये सवाल भी जहन में रक्सकुना नज़र आता है मुझे कि
तसव्वुफ की फिक्री बुनियादी तसव्वुफ की फिक्री बुनियादें किन इस्लामी तसव्वुरात से जुड़ी हुई होती हैं? जहाँ तक इस्लामी तसव्वुरात का ताल्लुक है जी, इस्लाम ज़ाहिरी इबादत अकायद पर जोर देता है, जबकि तसव्वुफ बातनी और रूहानी पहलू के साथ साथ तस्फीए अखलाक की ताकीद भी करता है। इस्लाम अहकाम तकलीफियात यानी फिक्का की रोशनी में बदनी इबादत, शरई उमूरात, कवानीन, मामलात वगैरह के अमल आवरी के लिए अमल आवरी पर जोर देता है। तसव्वुफ का ताल्लुक सफ़ाई कल्ब तज़किये नफ्स से है। तज़किया बातिनी जिसे हम कहते हैं, इसको हम कहते हैं, अंग्रेजी में इसे साइंस ऑफ इथिक्स भी कहते हैं, यानी इल्मुल इखलाक। जी जी, साइंस ऑफ इथिक्स। तसव्वुफ की अमल आवरी से इंसान को इंसानियत, मोहब्बत खुदाबंदी हासिल होती है, वो इस दर्जे तक पहुँचता है। जी जी जी। यहाँ पर बात हुई इल्मुल अखलाक की। अखलाक चूँकि खुलुक की जमा है, हाँ, अरबी लफ्ज़ है, अरबी इस्तिलाह है, तो ज़िमनी सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या सूफिया की तनाजुर में जब हम सूफिया को पढ़ते हैं, सूफी शायरी पढ़ते हैं, तो मैं जानना चाहता हूँ, मेरे नाज़रीन भी जानना चाहते होंगे कि क्या अखलाकियात या अखलाक या इल्मुल अखलाक जो है ये इम्पार्ट किया जा सकता है? क्यों नहीं? अगर आप इसकी एक मिसाल दें तो। मैं आपको एक मिसाल दे दूंगा। मिसाल के तौर पर पहले तो मैं कहूँगा कि अखलाक के माने हमने महदूद किए हैं। जी, हर चीज़ जो हमें पसंद हो, यानी गैर पसंदीदा चीज़ जो है जी, वो गैर अखलाकी मानी जाती है। अच्छा, हर पसंदीदा चीज़ को हम इखलाक कहते हैं। जी, इस्लाम ने इखलाक के लिए 17 मुख्तलिफ चीज़ें बयान की हैं। अच्छा, सिर्फ 17 करीब 17, हाँ। लेकिन इखलाक एक वसी मौजू है, इससे भी ज़्यादा बढ़कर, बिल्कुल, क्योंकि ये न सिर्फ इस्लाम में बल्कि पूरे अदयान आलम में भी इखलाक का एक तस्वर है। और इखलाक एक ऐसी चीज़ है जो हमारे जहन और दिमाग में पहले से इब्तिदाई आफरीन से ही सरायत की गई है। बिल्कुल सही रंजूर साहब। यहाँ मुझे याद आता है कि महमूदुल गज़ाली मिस्र के एक मुफक्किर रहे हैं, नावल निगार भी, अफसाना निगार भी, अरबी ज़ुबान के बिल्कुल वो माहिर हैं। तो आप लिखते हैं कि ये जो अखलाक है इसके बारे में वो 2-3 अहादीस को बयान करके उनका मफ़हूम पेश करते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने फरमाया कि और पैगंबरों को कुछ और चीज़ें दी गई जिन पर उन्हें नाज था, और मुझे जिस पर नाज है वो अखलाक है। इसमें कोई मकारिमुल अखलाक हुज़ूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम को कहा जाता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि तसव्वुरात पर बात होती थी, अभी हम बात कर रहे थे तसव्वुर, जिसकी तशरीह करते हुए आप अखलाक पर पहुँचे हैं। और कोई तसव्वुर जिसके साथ तसव्वुफ की फ़िक्री बुनियाद जुड़ी हुई है? मैं अर्ज़ करूँगा कि जितने भी अदयान आलम हैं जी, उन सब में ये एक मुत्तफ़िका हकीकत है, मुसद्दिक़ा हकीकत है कि हर दीन के, हर मज़हब के 2 पहलू होते हैं। जी, एक उसका ज़ाहिरी रुख होता है और एक उसका बातिनी रुख होता है। बिल्कुल। लेकिन हर मज़हब के बातिनी रुख की बुनियाद या असास उसके शरई निज़ाम पर होती है। यानी इस्लाम में जो तसव्वुफ के तरफदार हैं, उन्हें ये बात समझनी चाहिए और वो इस बात पर अमल पैरा भी रहे हैं। हमारे जो कदीम सूफिया थे वो शरई निज़ाम से हटकर कोई हरकत, कोई अमल नहीं करते थे। अच्छा, क्योंकि हर शरई निज़ाम पर ये असास है हमारे, जिस तरह हम कहते हैं शरीयत और तरीक़त। जी, तरीक़त की बुनियाद शरीयत पर होती है। यानी तमाम सूफियाना जो अमाल हैं उनकी बुनियाद शरई निज़ाम पर होनी चाहिए। आपके फरमाने का मतलब ये है कि बिना शरीयत के तसव्वुफ नहीं कह सकता, हरगिज़ तसव्वुफ नहीं कह सकता है। इसे तसव्वुफ हम नहीं कह सकते हैं। तो इसके लिए एक बहुत बड़े फ़िलासफ़र ने लिखा है कि बोथ आर कम्प्लीमेंट्री एंड इनसेपरेबल फॉर ईच अदर। यानी तसव्वुफ और इस्लाम जो है इनको एक दूसरे से हम जुदा ही नहीं कर सकते। जुज़्वी ला यनफ़िक कह सकते हैं। ये हर हालत में इन्हें एक दूसरे का पास लिहाज, क्योंकि ये एक दूसरे की तकमील के लिए ज़रूरी है। जी, जैसे कश्मीरी में नम तमाज़, हाँ, इतना गहरा ताल्लुक़ है। बदकिस्मती से
ہم ایک زمانہ تھا کہ جب محی الدین ابن عربی نے وحدت الوجود کا تصور پیش شیخ کیا، اکبر کی بات ہاں آپ کر رہے ہیں؟ شیخ اکبر، جی تو اس کی کتابوں کی مخالفت کے لیے جو علماء تھے وہ تمام تو آتش زیر جی پا ہوئے، وہ زبردست اس کے مخالف ہوئے، جی جی لیکن زمانہ گزرتا گیا، جی جی یہاں تک کہ ہمارے جو علماء تھے وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ ہم نے محی الدین ابن عربی کو سمجھنے میں غلطی کی ہے۔ اچھا چنانچہ محی السنہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ صاحب بھی خود اس بات کے قائل ہیں کہ محی الدین ابن عربی کو ہم نے سمجھنے میں تھوڑی جلدی سطحی کی، طور لیا سطحی ہم طور۔ نے ان کو، ہم میں نے ان کا مطالعہ کیا، میں نے ان کی وہ کتابیں پڑھی، اس میں کچھ نہیں وہ، لیکن محی الدین ابن عربی کو پڑھنے کے لیے ہمیں بہت ہی جس کا وہ علمی تبحر کی بہت بڑی ضرورت ہے۔ جی ان کو ان کی جو مشہور کتاب ہے فصوص الحکم، جی جی شاید آپ کے مشہور کتاب ہے، جی جی بہت مشکل ہے، 10 بار پڑھنے کے بعد بھی وہ ہم، دقیق لگتی ہے، بہت مشکل لگتی جی ہے۔ جی اسلامی تصورات اور تصوف جو ہیں یہ آپس میں لازم و ملزوم ہیں، بالکل، یہاں جن چیز کا درس دیا جاتا ہے وہاں وہی چیز وہاں بھی ہمیں عملائی ملتی ہے، جاتی ہیں، وہاں عملائی جاتی ہے۔ عملائی جاتی ہیں۔ جی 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 یہاں ہم تھیری لیتے ہیں اور وہاں پریکٹیکل ہے۔ پریکٹیکل ہمیں ملتا بہت اچھی آپ نے اس کی تشریح کی، اور ایک سوال ہے کہ صوفی کشمیری صوفی شاعری کی ہم بات کریں گے، ہاں، کیونکہ آپ تو فارسی پر دسترس رکھتے ہیں، لیکن ہمارے ناظرین جو ہے ہم، زیادہ کشمیری صوفی شاعری کے متوالے ہیں، ہم۔ تو کشمیری صوفی شاعری میں کیا امتیازات ہیں؟ میں حیران ہوں کہ اسلام سے پہلے جی کوئی 2-3 ہزار سال قبل بھی واہ، کچھ فلاسفرز ہمارے ہمیں ملتے ہیں، اچھا جن میں جینوفینز ہے، جی بہت بڑے، جنہوں نے اس زمانے میں بینگ اور نان بینگ پر کام کیا، واہ واہ آسن تناسن ناسن، کہن، جنہوں نے وجود اور اس کائنات، اس ازل و ابد پر کام کیا ہے۔ جی جی میں حیران ہوں کہ چلیے میں نے فارسی میں ثنائی بھی پڑھا، عطار بھی پڑھا، رومی بھی پڑھا، جی ان کی شاعری بھی دیکھی، علامہ اقبال کو بھی پڑھا، پنجابی زبان میں خود سند یافتہ ہوں، پنجابی، ہاں میں جی جی پنجابی میں سند یافتہ ہوں پٹیالہ یونیورسٹی سے، جی جی لیکن جب میں کشمیری شاعری پڑھتا ہوں میں حیران ہوں، جو ہمارے کشمیری شاعر ہیں، صوفی شاعر، جی ان کو کہاں سے یہ علم ملا ہے، واہ واہ واہ، انہوں نے کیسے نتھنگنس، اقتصاب فیض کہاں سے پایا انہوں نے؟ میں حیران ہوں، اور مجھے اس بات پر جنون کی حد تک یقین ہے کہ ان کا یہ علم اللہ کی طرف سے ہے۔ جی جی جب ہم شمس فقیر کو پڑھتے ہیں، واہ، جب ہم وہاب خار کو پڑھتے ہیں، آہا، ہم ان میں کچھ ایسی چیزیں دیکھتے ہیں صحیح، جو بڑے بڑے فلسفیوں نے آج تک ان پر لکھا ہے، صحیح، تو ایسا لگتا ہے کہ یقیناً یہ ایک الہامی علم ہے ان کے پاس۔ جی جی آپ نے چند ایک صوفی شعراء جن کو ہمارے سما کے قائل لوگ، ہاں، محفل سما میں جانے والے لوگ، یا تصوف سے اپنے آپ کو جوڑنے والے لوگ جو پیور صوفی اپنے آپ کو کہتے ہیں، وہ ان بڑے بڑے صوفی شعراء کو کامل کہتے ہیں۔ جیسے ان سے بات کی جائے تو کیا کاملو چھائی ونمت، تو اچھا، ان جو کامل لوگ، ان سے مطلب ہے بڑے بڑے صوفی شعراء، تو ان کی بات اگر کی جائے تو رنجور صاحب سے پوچھا جائے کہ آپ کو ان صوفی کاملوں اور بڑے شاعروں میں سے کس کا فکری اثر آپ کو زیادہ نمایاں لگتا ہے؟ مجھے زیادہ لگتا ہے مجھے 5 ایسے شاعروں پر لکھنے کا بھی موقع آیا ہے زیادہ جی کون ہے وہ لکھا، تو 5؟ میں نے مومن صاحب سے لے کر احد زرگر تک جتنے بھی ہمارے جی معتبر کشمیری شاعر ہیں جی جی، ان پر میں نے کام کیا۔ تو ان میں سے 5 کون ہیں جو آپ ان کو میں سے زیادہ 5-6 ایسے ہیں جی جنہوں نے مجھے زیادہ متاثر کیا زیادہ؟ ان میں جناب شمس فقیر صاحب علیہ رحمۃ اللہ رحمہ، علیہ ہیں، ان میں وہاب خار ہے، رحمت اللہ نیام علیہ، صاحب ہے، جی ان میں رمضہ بٹ گنستان، اچھا، اکنندن والے، اور جی ان کی صوفی اکنندن کو ایک طرف چھوڑ کر جی جی، رمضہ بٹ گنستان پڑھ کر میں بڑا حیران ہوا۔ اچھا، تو ان میں ایک اور شاعر ہے رحیم صاحب سوپوری، یہ جی ہمارے 5 اور سب سے بڑی بات ہے کہ انہوں نے جن چیزوں کا تصوف میں 2 چیزیں ہوتی ہیں، جی میں جی عرض کروں گا، جی، ایک ہوتا ہے مقامات اور ہم، دوسرا ہوتا ہے احوال۔ ہم، مقامات ان اقدام کو کہتے ہیں جو ہم یہاں سے اللہ کی طرف اٹھاتے ہیں، جی
راہ سلوک میں، اور احوال ہے وہاں کی ریئیکشن واہ کہ وہاں سے تنزل کیا ہوتا ہے، وہاں سے کیا نازل ہوتا ہے۔ واہ واہ اس سلسلے میں مجھے یہ 5-6 شاعر ایسے لگے کہ یہ کامل ہیں، جی اس میں کوئی شک نہیں، اور ان کا جو طرز اظہار ہے اس میں احد زرگر صاحب بھی شامل ہیں۔ ان کا جو طرز اظہار ہے وہ بہت ہی خوبصورت ہے، اور انسان کو پڑھتے پڑھتے ایک روحانی آسودگی ملتی ہے۔ وہ آپ کا کہنا ہے کہ ان کا جو اظہار ترسیل ہے اور طرز ادا ہے، اتنا ہی نہیں، میں نے واعظ محمود کو پڑھا جس نے مجھے بہت متاثر کیا۔ واعظ محمود کی پوری شاعری پڑھ کر ہمیں لگتا ہے کہ ہم ایک رومانی غزل گو شاعر کے سامنے واہ ہیں، واہ واہ، لیکن بات ہوتی ہے لیکن تصوف بات ہوتی ہے تصوف کی، عالم تصوف کی عالم تصورات ہے۔ تصورات۔ جی جی جی، اچھا عصر حاضر کی جب بات کی جائے تو کیا لگتا ہے رنجور صاحب کو کہ عصر حاضر میں تصوف کی کیا اہمیت ہے؟ عصر حاضر میں تصوف کی یہ اہمیت ہے کہ تصوف کا جو سب سے بڑا کام ہو رہا ہے اس وقت، جسے ہم زیادہ محسوس نہیں کر پاتے ہیں، تصوف ہمارے سماجی ڈھانچے اور مادہ پرستی کے درمیان ایک اعتدال پیدا کرتا ہے۔ آپ کو یہ بات کچھ عجیب سی لگے گی، بڑی دلچسپ ہے۔ مادہ پرستی جی اور ہماری جو یہ سماجی ڈھانچہ ہے، جی، اس کے درمیان تصوف ایک اعتدال کا کام اس وقت بھی کرتا ہے، میانہ راہ بتاتا ہے۔ یہ میانہ روی کا آپ دیکھتے ہیں کہ تصوف جو ہے یہ تو ہمیں توجہ اللہ کی طرف لیتا ہے، واہ واہ، میڈیٹیشن کے ذریعے یا باقی چیزوں کے ذریعے، اور دنیا کی بے ثباتی کا درس جو ہمیں دیتی ہے صوفی شاعری، اور جواب دہی کا جو موت کے بعد ہماری اخروی زندگی میں ہماری جواب دہی کا جو اثر ہے وہ دھیرے دھیرے ہم قبول کر رہے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں اپنے پورے سماج کو اس وقت، اس میں تو ہمارے نوجوان طبقہ تو جس بے راہ رویہ باقی چیزوں پر ہم، لیکن جوانوں کا ایک خاص طبقہ بھی ہے جو اس وقت بھی صوفی شاعری پڑھتا ہے، وہ طبقہ، اور اس پر غور و فکر بھی کرتا ہے، اس پر لکھتا بھی، اس کا اثر بھی قبول کرتا ہے۔ مجھے بھی ایسے لوگوں سے بدستور ملاقات ہوتی رہی ہے۔ جی جی جی، جہاں تک عام قاری یا سننے والے کی ہم بات کریں گے تو آپ نے پہلے بھی کہا کہ یہ جو صوفیہ کی زبان ہے، صوفی شعراء کی ہم بات کریں گے، جنرل صوفیہ کو تو ہمیں وہاں تک جانا بڑا مشکل ہے، لیکن ہم صوفی شعراء کی بات کریں گے، ان کی جو زبان ہے تو کس حد تک قابل فہم ہے؟ اس کو ہم سمجھ نہیں پاتے ہیں، خاص کر ان اصطلاحات کو میں اس کی تھوڑی بہت وضاحت کروں گا۔ جی جی، دیکھیے، جس وقت ہم کسی صوفی شاعر کا کلام سنتے ہیں، اس میں جو اصطلاحات ہوتے ہیں، جو رموز ہوتے ہیں، جو اشارات ہوتے ہیں، وہ سمجھنے سے ہم قاصر ہیں بالکل، لیکن اس کے اندر جو عالمی شہود سے، یعنی اس ایکسٹرنل ورلڈ سے اپنی بات بتانے کے لیے جو وہ لفظ لیتے ہیں، ان سے ہم تشبیہات، میں آپ کو احمد بٹواری کا ایک کہوں گا، ان کا ایک شعر ہے: چھکھے ازلی کزلی شوبانی نازنینی حالال مرجانی، یا از ہندوستان ساز کرتی آئک ہے پدمنی نازنینی مہذبینی بو سلامہ سینی۔ یہ ایک صوفیانہ تجربہ ہے جی، یہ جو از ہندوستان ساز کرتی آئک ہے پدمنی، یہ ایک روحانی تجربہ ہے، اچھا، بہت بڑا روحانی تجربہ ہے، لیکن جب یہ عام آدمی سنے گا تو وہ اسے کیا لطف اٹھائے گا؟ رومان پروری، وہ کہے گا کہ اس میں کسی نسوانی عشق یا جمالیات کا ذکر ہو رہا ہے، یا ایک اور شعر ہے، پتہ نہیں یہ وہاب خار کا ہے، شاہ قلندر کا ہے، پتہ نہیں کس کا ہے: شنگت ٲسس بہٕ بر بستر رنگت زن منز سۭتٮ۪ن کھۄر منگت نا محرمی نیونم امی نیونم امی نیونم۔ کیا انداز، اس میں بہت رومانٹک سو وہ ہے، لیکن یہ چیزیں نہیں ہیں۔ اچھا، اسی طرح سے میں آپ کو کہوں گا کہ ہم جب عجب ملک اور نوش لب کو پڑھتے ہیں، بالکل، جب ہم عجب ملک اور نوش لب کی کہانی پڑھتے ہیں، اس میں ہم راسک کو دیکھتے ہیں، یہ رہبر کا تصور پیش کرتا ہے، اس میں نوش لب کی دو سہیلیوں کا ذکر آتا ہے، مس ناز اور ناز مس، یہ انسانی وجود میں دو لطائف کا نام ہے، اچھا، دو لطائف کا نام ہے، تو عام لوگ اسے نہیں سمجھتے، اس کی زبان ہی الگ ہے، اس کی تصور ایک چیز ہے صوفی شاعری میں کہ صوفی شاعری کا ڈکشن تو چھوڑیے، لیکن اس کی جو زبان ہے، الفاظ جو ہیں وہ ایک ایک الفاظ وہ ہماری سمجھ سے بالکل باہر ہے۔ وہ یہی کہانی نوشلب بھی ہے، وہ جس میں وہ شاعر کہتے ہیں ابیات میں: خبر اسم بچس بردر نگارس
मुकर्रर गोबश निंदर पेन बहारस, ये यही नाजमस और मसनाज की बात हो रही है ना। हाँ, इसी देखिए किस अंदाज में शायर ने इसको पेश किया है, हालांकि ये बात दूसरी है। इवन अकनंदन में हम देखते हैं कि पहले तो गसानी उसको बचा देता है अकनंदन, बिल्कुल, फिर उससे वापस लेता है। ये तसव्वुफ में रिजा और खुद सपर्दगी के मुकाम का जिक्र है। बिल्कुल रिजा की बात है, रिजा की बात है। तो आम लोग तस्लीम और रिजा हम कह सकते हैं इसको। आम लोग इसे एक कहानी की सूरत में सुनते हैं, लेकिन जो आरिफ बिल्ला होते हैं, साहिब दिल लोग, अहले दिल लोग होते हैं, वो अपने, यही वजह है कि जब महफिल समा पहले हुआ करती थी, आज की मैं बात नहीं कहूँगा, अच्छा, आज से 50 साल पहले, अच्छा, किसी घर में जब महफिल समा होती थी, कोई दरवेश, कोई खुदा का नेक बंदा होता था, बिल्कुल खुदा दोस्त, तो उनके मुश्किलें दूर होती थी। मुश्किलें इसलिए दूर नहीं होती, मुश्किलें इसलिए दूर होती थी कि जब उसका एक कलाम चलता था, उनकी रूहें हाजिर होती थी। वाह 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 वाह। वो हमारे जो सूफी शायर रहे हैं कश्मीर में जी, वो मुस्तजाब दावत भी रहे हैं। वाह वाह। जो लोग भी उनकी खिदमत में दुआ के लिए जाते थे, उनकी दुआ कबूल हो जाती थी। तो इस वक्त जो आम ये नाकिदीन की राय है, वो कहते हैं कि इस वक्त जो तसव्वुफ है ये रूब ज़वाल है, अब उस अंदाज में अब वो मौजूद नहीं है। लेकिन रंजूर साहब क्या समझते हैं इस बारे में? हरगिज़ नहीं, कि हर दौर में ये चीज़ मौजूद रहेगी। इट इज़ ए डिवाइन एनर्जी, ये ख़त्म नहीं हो सकती। और कारवां रवा दवा, कारवां तो रवा दवा है, मंजिल पाने के बिल्कुल। तो क्या हमारी सूफी शायरी आज के इंसान के रूहानी मसाइल का हल पेश करती है? हमारे मसाइल हैं, इस वक्त का आदमी जो है वो जहनी दबाव, कश्मकश, गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार है। बिल्कुल, उसे कहीं सुकून नहीं मिलता है, क्योंकि उसकी ज़ात जो है वो अपने सेल्फ से वाकिफ़ ही नहीं है। अच्छा, सूफी शायरी का सबसे बड़ा काम है कि वो एक इंसान को पहले अपने अंदर समोती है, पहले सेल्फ रियलाइजेशन की तरफ लेती है। जब सेल्फ रियलाइजेशन एक इंसान को होती है, यही है तो उनका फरमान की गोरन दुपनम कुनी वासुन नेबर दुपनम अंदर असून सुइमल्लाह को वक्त साइकोलॉजिकली भी कहा जाता है कि हम जो इस वक्त बसते हैं, वी लिव इन द वर्ल्ड ऑफ शेप्स, हम शक्लों की दुनिया में रहते हैं। मैं आपको देखता हूँ, आप मुझे देख, फिलहाल ये शक्लें हैं, और हमारी ज़ात जो है वो पहले दर्जे में सिर्फ वो ईगो होता है, फिर वो एक डार्क में चला जाता है जहाँ उसकी अपनी सेल्फ रियलाइजेशन होती है। हम सेल्फ रियलाइजेशन की तरफ हमें दो ही चीज़ें ले सकती हैं, इनमें से सबसे पहली चीज़ है वो है तसव्वुफ है, मिस्टिसिज्म है, और दूसरी, हाँ, दूसरी चीज़ जो है वो है दीन की, शरीयत की एतबार और पैरवी और उखरवी ज़िंदगी का एहसास। ये दो चीज़ें हमें अपने सलफ की तरफ लेती हैं। क्या गाइडेंस मिल रहे हैं। रंजूर साहब, शिद्दत पसंदी और अदम बर्दाश्त के तनज़ुर में तसव्वुफ किस तरह मुतबादिल बयानिया फराहम करता है? अदम तशद्दुद, मैं कहता हूँ कि यही एक इलाज है पूरी दुनिया के लिए, पूरी कायनात के लिए। आप जानते हैं कि इस वक्त चप्पा चप्पा रंगीन, चप्पा चप्पा खून से रंगीन है सारी कायनात। हर जगह मसाइल, हर जगह मसाइल है। कहीं मुल्क गिरी का फितना है, कहीं एक आदमी इस वक्त कोशिश करता है, कौमी और नस्लें इस दौड़ में लगी हैं कि वो माशी और इक्तिसादी तौर पर दूसरे मुल्कों पर हावी हो जाएं, और शिद्दत, वो बरतरी चाहते हैं, और शिद्दत पसंदी का तरीका अख्तियार किए हुए हैं। जिस तरह अल्लामा इकबाल ने पहले ही कहा था जी, अभी तक आदमी सैदे ज़बून शहरी यारी है, कयामत है कि इंसान नवे इंसान का शिकारी है। क्या कहना है? इसका इलाज तो तसव्वुफ, मिस्टिसिज्म इसलिए है जी कि इसमें चार चीज़ें हैं जी, जो इसका पैगाम है, जो इसका असल है, जो इसकी असास है, वो है मोहब्बत आम, इंसानी हमदर्दी, रिलीजियस टॉलरेशन जिसे हम मजहबी रवादारी कहते हैं, और इंसानियत, ह्यूमनिज्म। ये चार चीज़ें पूरी दुनिया के इंसानों को एक ही झंडे के तले ला सकती हैं, और तसव्वुफ इसमें सबसे अहम रोल अदा कर सकता है। क्या बात है। तो यहाँ पर एक और सवाल है, क्या सूफी शायरी को महज रूहानियत तक ही महदूद करना दुरुस्त है? शायरी तो पहले शायरी है जी। शायरी जो है ये फन और माने का हसीन इम्तिजाज होता है। वाह। शायरी को पहले शायरी की हैसियत से इसे देखना चाहिए। अच्छा। इसमें तो मैसेज जो है वो तो दूसरी बात है। पहले तो शायरी का जो फन है
وہ اس کے موضوع پر، اس موضوع پر یا اس میسیج پر وہ حاوی رہتا ہے، اچھا کیونکہ شاعرانہ ہنرمندی جو ہے وہ تو پہلے اس میں دیکھی جاتی ہے۔ اس کو صوفی شاعری کو ایک الگ کھاتے میں جمع کرنا بھی اچھا نہیں ہے، جی، بلکہ یہ شاعری میں ہی اسے جمع کر لو۔ واہ واہ، شاعری میں اسے اگر نقد و پرکھ اس کی کرنی ہو تو وہ شاعری کے ہی سطح پر کی جائے، جی پھر دیکھا جائے کہ اس کے اندر کیا پڑا ہے، وہ تو دوسری بات ہے۔ جی جی، ہمارا وقت پہنچتا ہے اس پوڈ کاسٹ کو اختتام تک پہنچانے کی۔ ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں۔ رنجور تلغامی صاحب، آپ نے حسین لمحات ہمارے ساتھ گزارے، ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں۔ تو دیجیے اپنے میزبان ڈاکٹر غلام نبی حلیم کو اجازت، پھر ملیں گے اگلی بار روح کشمیر چینل میں ٹروتھ ٹاکس سیگمنٹ لے کے ایک اور شخصیت کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ۔ فی الحال اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔